سب سے پہلے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذران عقیدت پیش کریں. پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرات، مجھ سے غلطی ہو گئی. میں نے صرف کہا کہ رونق اسٹیج علماء کرام، جتنے بھی سامعین حاضرین ہیں، سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو لوگ پیچھے بیٹھے ہیں ذرا سامنے آ جائیے. جو خالی جگہ کو پر کر لیجئے، سامنے آ جائیے. بڑا اچھا لگے گا میرے بھائی، ذرا سامنے آ کے بیٹھے. آپ لوگ پہلے ہی پیچھے آ کے بیٹھ جاتے ہیں، جو سامنے والے ہوتے ہیں پھر وہ نہ پیچھے آ جاتے ہیں، نہ پیچھے والے آگے آنا چاہتے ہیں، پیچھے خالی ہو جاتی ہے. دو شعر پڑھ دو، سنیں گے آپ حضرات؟ پرندے پیار کی بولی میں مل کر نعت پڑھتے ہیں. پرندے پیار کی بولی میں مل کر نعت پڑھتے ہیں. پرندے پیار کی بولی میں مل کر نعت پڑھتے ہیں. مدینے کے میناروں پر کبوتر نعت پڑھتے ہیں. مدینے کے میناروں پر کبوتر نعت پڑھتے ہیں. مدینے کے میناروں پر کبوتر نعت پڑھتے ہیں. یہ دھرتی نعت پڑھتی ہے، وہ عنبر نعت پڑھتے ہیں. یہ دھرتی نعت پڑھتی ہے، وہ عنبر نعت پڑھتے ہیں. نبی کی یاد میں ساتوں سمندر نبی کی یاد میں ساتوں سمندر نعت پڑھتے ہیں. مدینے کے میناروں پر کبوتر نعت پڑھتے ہیں. اور احادیث مبارکہ کی روشنی میں یہ شیخ محترم حضرات کہ نہیں کلمہ پڑھا ابو جہل کی یہ بد نصیبی تھی. نہیں کلمہ پڑھا ابو جہل کی یہ بد نصیبی تھی. نہیں کلمہ پڑھا ابو جہل کی یہ بد نصیبی تھی. مگر ابو جہل کی مٹھی میں کنکر نعت پڑھتے ہیں. مگر ابو جہل کی مٹھی میں کنکر نعت پڑھتے ہیں. نبی کی یاد میں ساتوں سمندر نعت پڑھتے ہیں. مدینے کے میناروں پر کبوتر نعت پڑھتے ہیں. درود پاک اللہم صلی اللہ علیہ نبی سیدنا مولانا محمد المعدن الجود والکرم وآلہ بارک وسلم صلو علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرات، میں تھوڑی دیر کے آپ حضرات کے سامنے کھڑا ہو گیا. کچھ
दिल में हमारी कुछ जज्बातें हैं, कुछ बातें वो आपके साथ में शेयर करना चाहता हूं। हजरात, अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता, फस्अलू अहल ज़िक्री इन कुंतुम ला तालमून। सवाल करो उन लोगों से जो अहले इल्म हैं, अगर तुम नहीं जानते। हजरात देखिए, हमारे मदरसे के छोटे छोटे बच्चे माशाअल्लाह यहां आ गए, आवाज नहीं करना, छोटे छोटे बच्चे यहां आकर 40 हदीसें, अल्लाह अकबर, और नात, मनकबत, तकारीर, सवाल जवाब, ऐसी ऐसी बातें बताए कि शायद बहुत से ऐसे लोग यहां पर हैं जिनको बातें मालूम ना हो। नमाज के शराइत, नमाज के फराइज, गुस्ल के फर्ज, वजू के फराइज, और ये सारी बातें आप हजरात के सामने पेश की। सबसे पहली बात तो ये है कि अहले स्टेज पर आकर दो जुमले बोल देना, ये ही बहुत बड़ी बात है। अच्छे स्टेज पर खड़े हो जाते तो पांव लड़खड़ाने लगते हैं, कांपने लगता है इंसान के भाई इतने लोगों के सामने बोल रहा हूं, न जाने जबान से कौन सी बात गलत निकल जाए। और फिर ऐसी जगह, ऐसा स्टेज जिसमें उलमा मौजूद हो, सुभान अल्लाह, उलमा की मौजूदगी में और दीन की बातें आप तक पहुंचाना, यह बहुत बड़ी बात है। और ये सारी बातें हमारे मदरसे के छोटे छोटे बच्चे आप तक पहुंचाए। नतीजा क्या है मालूम ये हुआ, ये बच्चे मदरसे में रहकर कुछ सीखने की कोशिश किए हैं। आप जो अपने बच्चों को मदरसा भेज रहे हैं ना, आप ये ना सोचना कि मेरे बच्चे मदरसा जा रहे, जो होगा देखा जाएगा। नहीं मेरे भाई, आपने इतना बड़ा काम किया है, आखिरत के लिए इतना बड़ा सरमाया आपने तैयार किया है। खुदा की कसम, तालिबे इल्म के ताल्लुक से मेरे आका फरमाते हैं, जब कोई तालिबे इल्म या आलिम दीन किसी मोहल्ले, किसी गांव के कब्रिस्तान से गुजर जाता है तो अल्लाह ताला 40 दिन तक उस कब्रिस्तान के मुर्दे से अज़ाब को उठा लेता है। 40 दिन तक अज़ाब को उठा लिया जाता है। वो बच्चे जो मदरसे में जाते हैं, सुभान अल्लाह, आज हम अपने बच्चे को स्कूल में भेजने के लिए सुबह 5 बजे, ठंड है, मेंशन नो प्रॉब्लम, उठना है, उठे, खाना तैयार किया, बच्चे को नहलाया, कपड़े पहनाए और बच्चे को स्कूल के लिए बैग तैयार करके, बल्कि स्कूल की गाड़ी तक जाते हुए पहुंचाने के लिए, और ड्राइवर से कहा जाता है ये मेरा एक ही लाल है, आराम आराम से लेकर जाना, आराम आराम से उतारना। और मदरसे में मैं खुद देखा हूँ, एक बनियान हजरत एक बनियान है और भेज मदरसे को जाओ पढ़ के आओ। आज आपको बताना चाहता हूं मैं, हजरत भी इंशाल्लाह बताएंगे, आज बताना चाहता हूं वो तालीम जिस तालीम के लिए आप सुबह के 5 बजे उठते हैं, खुद भी तैयार होते हैं, बच्चों को तैयार करते हैं, नहलाते हैं, कपड़े पहनाते हैं और गाड़ी में बिठा करके स्कूल रवाना करते हैं। उस तालीम में और मदरसे के तालीम में डिफरेंस क्या है, फर्क क्या है? अल्लाह अकबर। आप अपने बच्चे को स्कूल भेजते हैं, बच्चा स्कूल जाने के बाद तालीम को सीखता है, इल्म हासिल करता है, बच्चा जाने के बाद तहजीब को सीखता है, बच्चा जाने के बाद इखलाक को सीखता है। लेकिन खुदा की कसम, जो तहजीब और जो इखलाक, जो तरीका, जो ज़ाब्ते हलाल एक बच्चा मदरसे में आकर सीखता है, किसी भी स्कूल जाकर सीख ही नहीं सकता, किसी भी स्कूल जाकर सीख नहीं सकता। इसलिए कि बच्चा जब मदरसा जाता है तो उस्ताद सिखाता है, अल जन्नतो तहता अक़दामिल उम्महात। ए बच्चे, तेरी जन्नत किसी और के नीचे नहीं, तेरी माँ के कदमों के नीचे। आज स्कूली तालीम पर पैसा खर्च है। मैं नहीं कहता कि स्कूली तालीम से अपने बच्चों को दूर रखो, तालीम दिलाओ। अरे हम तो इतना कहते हैं, 2 रोटी खाते हो, 1 रोटी न खाओ,
ایک ہی روٹی کھاؤ مگر اپنے بچوں کو تعلیم سے آراستہ ضرور کرو، اس لیے کہ تعلیم یہ علم ہے جو انسان کو انسان بنا دیتا ہے، یہ علم ہے، یہ ایسی لازوال دولت ہے، یہ ایسی لازوال نعمت ہے کہ جس نعمت کے تعلق سے میرے آقا نے فرمایا ہے جب طالب علم مدرسہ پڑھنے جاتا ہے تو سمندر کی مچھلیاں اور سوراخ میں رہنے والے حشرات الارض اس بندے کے لیے اس کے ماں باپ سے دعائیں خیر فرماتے ہیں۔ سمندر کی مچھلیاں جن سے دعا کرتی ہو، سوراخوں میں رہنے والے حشرات الارض جس کے دعا کرتے ہو، بتاؤ وہ تعلیم بہتر ہے یا ڈاگ کے بیٹ سکھانے والی تعلیم بہتر ہے؟ جو تعلیم بہتر ہے اس تعلیم پر ہماری ذرا سی بھی توجہ نہیں۔ جو تعلیم بہتر ہے، آج کی حضرت نے کہا فاتحہ کرے، حضرت ہمارے گھر میں تو فاتحہ حضرت کو کام نہیں، وہاں بھی جانا ہوگا، حضرت ضرور 2 منٹ تک آنا، فاتحہ کر کے چلا جانا ہے نا میرے بھائی، غلط تو نہیں بول رہا نا؟ اگر آپ نے آپ کے بچے کو مدرسہ بھیجا ہوگا، خدا کی قسم مدرسے میں وہ قرآن پڑھے گا، سورتوں کو یاد کرے گا، تو فاتحہ پڑھانے کے لیے آپ کو کسی عالم کی ضرورت نہ پڑے گی، آپ کا بیٹا ہوگا خود ہی فاتحہ دے گا، وہ اپنے مرحوموں کے اندر سارے سوال کر دے گا۔ آج کیا وجہ ہے؟ دنیاوی تعلیم کے ہم پیسہ خرچ کرتے ہیں، ڈونیشن دیتے ہیں، 25,000 سال لگتا ہے، لگے ہم دیں گے لیکن بچے کو پڑھائیں گے، کیا ہوگا، کیا فائدہ ہوگا؟ آپ کو بتانا چاہتا ہوں، ایک شخص ہے، آخری وقت ہے، نزا کا عالم ہے، دنیا سے جانے والا ہے، آخری وقت ہے، اپنی بیوی سے کہتا ہے میری شریک حیات، میں نے اپنے بیٹے کو بڑے لاڈ سے پالا تھا، بڑے ارمانوں سے پالا تھا، بڑا کیا تھا، انجینئر بنایا تھا، میرا بیٹا امریکہ میں ہے، میرے بیٹے کو فون کر دو، میرے بیٹے کو چار کر دو، میرا آخری وقت ہے، اپنے بیٹے کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ اے بچے آواز نکل آئے، چپ ہٹ، درود پاک پر اللہم صلی علی سیدنا مولانا بارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم۔ شوہر اپنی بیوی سے کہتا ہے میری شریک حیات، میرا آخری وقت ہے، آخری وقت ہے، نزا کا عالم ہے، اپنے بیٹے کو میں نے بڑے ارمانوں سے پالا ہے، اپنا خون پسینہ ایک کر کے اسے انجینئر بنایا ہے، اسے ڈاکٹر بنایا ہے، میرا بیٹا آج باہر ہے، میرے بیٹے کو بنا لو، آخری وقت ہے، اپنے بیٹے کے چہرے کو دیکھنا چاہتا ہوں، آخری وقت ہے، اپنے بیٹے کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ ماں نے فون کیا، بیٹا امریکہ میں تھا، فون واپس آیا، باپ کی روح ہے، کب سے اوپری سے پرواز کرنے والی ہے، میرا باپ دنیا سے جانے والا ہے، اللہ اکبر، بیٹا امریکہ سے آیا، باپ کے سرانے کھڑا ہو گیا، ابا جان آپ نے مجھے بڑے لاڈ سے پالا ہے، بڑے ارمانوں سے پالا ہے، خون پسینہ ایک کر کے مجھے پڑھایا ہے، مجھے اس قابل بنایا ہے آج دوسروں کو میں سدھار سکوں، ابا جان آپ نے مجھے بڑے پیسے خرچ کر کے انجینئر بنایا ہے، پگار بولے تو صحیح، میں آپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ وہ باپ کہتا بیٹا کچھ نہ کرنا، میں نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے، علماء سے سنا ہے کہ جب روح نکلنے کا وقت آ جائے اس وقت اگر کوئی بندہ اس بندے کے قریب بیٹھ کر کے سورہ یاسین پڑھے تو روح کے نکلنے میں آسانی ہوتی ہے، روح کے نکلنے میں تکلیف نہیں ہوتی۔ اے بیٹا میں چاہتا ہوں کہ تو میرے سرانے کھڑے ہو کر کے سورہ یاسین پڑھے۔ وہ بیٹا کہتا ہے ابا جان سورہ یاسین کیا ہوتی ہے مجھے معلوم نہیں، میں تو مائیکل جیکسن کا گانا جانتا ہوں، ڈانس کرنا جانتا ہوں، ہپ ہاپ جانتا ہوں، یہ ساری بڑائی جانتا ہوں، مجھے نہیں معلوم ہے یہ سورہ یاسین کیا ہے، سورہ اخلاص کیا ہے، یہ قرآن کیا ہے، مجھے نہیں معلوم ہے۔ آپ نے مجھے قرآن کی تعلیم نہیں دی ہے، سورہ یاسین سکھایا نہیں ہے، سورہ اخلاص سکھایا نہیں ہے، اے پتہ پھر آپ نے مجھے مدرسے میں ڈالا نہیں ہے تو میں سورہ یاسین کیسے پڑھ سکتا ہوں، اخلاص کیسے پڑھ سکتا ہوں، سورہ ناس کیسے پڑھ سکتا ہوں، سورہ فاتحہ کیسے پڑھ سکتا ہوں؟ باپ کی آنکھوں سے آنسو روا ہو گئے، آنکھوں کی جھریاں ہے، ایسا لگ رہا ہے ساون میں جو ہے جیسے بارشیں ہوتی ہے ویسی برسات ہو رہی ہے، آنکھوں سے آنسو کی جھریاں ہے، اللہ اکبر، باپ کے چہرے سے آنسو روا ہے۔ ادھر ایک بیٹا تھا جسے اس باپ نے کمزور ذہن کا سمجھ کر کے مدرسے میں ڈال رکھا تھا، وہ بیٹا قریب آتا ہے، باپ نے کہا بیٹا کیا سورہ یاسین پڑھ سکتے ہو؟ بیٹے نے کہا ابا جان آپ نے مجھے مدرسے میں بھیج کر کے حافظ قرآن بنایا ہے، ارے سورہ یاسین تو کیا آج میں آپ کے سوائے بیٹھ کر کے پورا قرآن پڑھ سکتا ہوں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مشرق اعلی حضرت علماء اہل سنت۔ جس بیٹے کو آپ نے لاکھوں کا ڈونیشن دے کر کے ہزاروں
रुपए खर्च करके सुबह को उठ करके बस्ता लगा करके बांध करके नाश्ता तैयार करके और सूट बूट लगा करके टाई डाल करके स्कूल में भेजा था। आज वो बच्चा मरने के वक्त आपके सिराने सूरह यासीन न पढ़ सका, लेकिन जिस बेटे को आपने मदरसे में डाल करके हाफिज़ कुरान बनाया है, वो बच्चा आपका यहाँ भी काम आने वाला है, मरने के वक्त भी काम आने वाला है और कल मैदान महशर में भी काम आने वाला है। मैदान महशर में भी काम आने वाला है। आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं हाफिज कुरान के ताल्लुक से, सुभान अल्लाह, मेरे आका फरमाते हैं जो बच्चा हाफिज कुरान होता है कल मैदान महशर में उनके माँ बाप के सरों पर ऐसा ताजे तर्री रखा जाएगा जिसकी रोशनी के सामने चांद सूरज की शुआएं फीकी पड़ जाएंगी। क्या वजह है आज मदरसे खाली है? क्या वजह है? बीवी दस्तगाहें खाली है। क्या बनाना चाहते हो बेटों को? आज के हजरत हमारा बेटा आ रहा तो कुछ सिखाए, कुछ पढ़ाए, क्या मसला क्या हजरत? मेरे भाई बच्चों को मदरसे तक भेजना आपका काम है। मैं देखता हूँ बच्चे इधर उधर खेलते रहते हैं, माँ बाप मोहब्बत में नहीं पड़ेगा चलेगा, 10 रुपए कमा के तो लाएगा, है ना? 10 रुपए कमा के तो लाएगा। सुनाओ, जिस 10 रुपए के लिए तुम उसे मदरसे से रोक रहे हो, पढ़ाई से दूर कर रहे हो, कल यही देखा जब उसकी शादी होगी और मंडप पर बैठेगा और सही तरीके से कलमा भी न पढ़ पाएगा तो अपने बाप को कोसेगा, मेरा बाप बड़ा बेकार इंसान था जिसने मुझे मदरसे में भेज करके कुरान की तालीम न दी, जिसने मदरसे में भेज करके मुझे कुरान न सिखाया, मुझे इस लायक न बनाया कि मंडप पर बैठ कर कलमे पढ़ सकूं। तुम्हारा बेटा तुम्हारे खिलाफ हो जाएगा और कहेगा कि मेरा बाप मुझे न पढ़ा सका, लेकिन मैं अपने बेटे को जरूर पढ़ाऊंगा। इसलिए अगर आप पढ़े लिखे नहीं है, कम से कम अपने बेटों को तालीम दीजिए, अपनी बेटियों को तालीम दीजिए, अपने घर के बच्चों को तालीम दीजिए, इल्म से आरास्ता कीजिए। मुझे बात बताए हजरत, इल्म वाले में जाहिल में क्या फर्क है हजरत? आप इतना झाक तकरीर करते है ना? मुझे मालूम नहीं है, मैं इल्म नहीं जानता, इल्म तो इल्म है। मुझे यहां से मुंबई जाना है हजरत, मुंबई में कितने किलोमीटर क्या लिखा है हजरत? लिखा है पुणे इधर है, मुंबई इधर है, ये मुंबई इधर है। मुझे मालूम नहीं, हजरत से पूछा, आगे फिर कहा भाई यहाँ पे 2 बोर्ड लगे हैं, ये इधर क्या लिखा है भाई? इधर पुणे लिखा है, इधर मुंबई लिखा है, इधर बुलढाना लिखा है, इधर फला लिखा है। पूछना पड़ा, है ना? इल्म नहीं है, मालूमात ही नहीं है, मालूमात नहीं है। लेकिन अगर मुझे मालूम हो, मुझे हजरत की जरूरत नहीं, देखा पढ़ लिया मुंबई इधर है, इतने किलोमीटर है, ये इल्म है, ये इल्म है मेरे दोस्त, और ये इल्म की रोशनी है। मैं नहीं कहता कि आप दुनिया की तालीम से बच्चों को आरास्ता न करो, लेकिन हजरत ने जैसा भी कहा पहले दीनी तालीम से आरास्ता करो, इसलिए कि दीनी तालीम से आपका बेटा मुहज्जब बनेगा, तहजीब वाला बनेगा। आज कहते हैं ना हजरत हमारा बच्चा हमारी बात नहीं सुन रहा है, हजरत जिम्मेदार आप हैं, जिम्मेदार हम हैं, जिम्मेदार आप। कैसे आप इल्जाम लगा रहे हैं? मैं कहूंगा नहीं, इल्जाम नहीं लगा, इसलिए कि उसे तालीम दिलाना ये हमारे ऊपर उसका हक है। सिर्फ बच्चा पैदा करके छोड़ देना कमाल नहीं है, बच्चे को पैदा करने के बाद उसकी सही परवरिश करना और उससे सही तालीम देना, ये अच्छी बात, ये बेहतर है, ये सही है। अरे भाई बच्चे पैदा करे छोड़ दे तो जानवर भी ऐसा करता है, बच्चा पैदा करे छोड़ दिया, जो जैसा चाहे इधर जाए। नहीं मेरे दोस्त, हम इंसान हैं, अशरफुल मखलूकात है, हमारे जरूरी है हम अपने बच्चों को तालीम से आरास्ता करें। आज देखें मगरबी तहजीब लिपट के हमसे हमारे करीब आ रहा है। अगर दीनी तालीम हमारे पास हो, हमें कोई बहका सकता है, कोई राय राह से भटका सकता है। हमारे पास दीनी तालीम नहीं तो हम राय राह से भटक जा रहे हैं। कहने को तो बहुत सारी बातें हैं, और इतना जरूर कहूंगा, हर की तकलीफ होनी है, मैं ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, इतना जरूर कहूंगा मैं अहलियाने मोहल्ला से, मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे बुजुर्ग, ये आपका मदरसा है, आपने इतना पैसा देकर इस मदरसे को, इस अदीम इदारे को कायम किया है, तो इसकी मान सम्मान भी आपके हाथ। अगर आपने इतना पैसा खर्चा करके तामीर किया है
लेकिन बच्चे पढ़ने नहीं आ रहे, आप बच्चों को नहीं भेज रहे हैं, तो फिर इतना बड़ा मदरसा बना के फायदा क्या है? मदरसा आपने तालीम के लिए बनाया है, उस्ताद भी आपने रखा है, तालीम के लिए मदरसा बनाया है, लेकिन तालीम ही ना हो तो फिर इमारत बस इमारत है, मदरसा नहीं है। अब आप कहेंगे हजरत तो हम क्या कर सकते हैं, हमने तो बना दिया है। तो मैं आपसे कहूंगा आप इतना कर सकते हैं, अपने बच्चे को डेली रोजाना मदरसा लाके छोड़ सकते हैं, कर सकते हैं इतना? कोई बोले कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं? स्कूल के हम करते तो मदरसे के लिए क्यों ना करें? स्कूल की तालीम में आखिरत की नजात नहीं है, लेकिन दीनी तालीम में आखिरत की नजात है ना? आज बच्चे जाकर पढ़े माशाअल्लाह, हम लोग भी कभी स्टेज में खड़े होते उलमा कराम तो पांव कांपने लगते हैं। जाहिर सी बात है भाई, इतने लोगों के सामने दुकान जुमले बोलना बहुत बड़ी बात है। ये छोटे छोटे बच्चे आकर लीडर होकर बोलते गए, तो बहुत खुशी हुई। ये सब आप लोगों की मेहनतों का नतीजा है। आपने मदरसे में बच्चों को बारहा भेजा है, बच्चा बार बार गया, उसके अंदर एक अजीब सी विज्ञानी का हैसियत आई, बच्चे को पढ़ने का शौक पैदा हुआ और धीरे धीरे बच्चा पढ़ता गया, आज इस लायक बना कि आज स्टेज पे खड़ा है। एक दिन ऐसा आएगा कि इससे बड़े स्टेज पे खड़ा होगा, है कि नहीं? धीरे धीरे भाई, धीरे धीरे सारा माहौल बदल जाएगा। इसलिए आपकी जिम्मेदारी, अहलियान मोहल्ला की जिम्मेदारी है, अपने बच्चों को डेली मदरसा में रवाना करें और इससे